अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, आज के इस वीडियो में 3 ऐसे वाक़यात की तफसीलात आपके सामने रखना चाह रही हूँ जो ना सिर्फ लर्ज़ा खेज़ हैं बल्कि हर कहानी का हर पहलू हमारी आंखें खोलने के लिए काफ़ी है। आज के इस वीडियो में सबसे पहले हुमैरा असगर के केस में जो सफ़ेद सफ़ूफ बरामद हुआ था उसकी रिपोर्ट मंजर आम पर आई, जिसने एक नया पेंडोरा बॉक्स खुल दिया। बहुत से नए सवालात ने जन्म लेना शुरू कर दिया। इसकी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगी। फिर सिद्रा का केस गैरत के नाम पर कत्ल, या ये एक सोची समझी प्लानिंग के तहत हुआ, इसमें भी कुछ लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं। और फिर बलूचिस्तान का अंदोहनाक वाक़या जहां एक माँ और एक आम शहरी को गोलियों से छलनी कर दिया गया। तो तीनों में कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं जो हैरान कुन हैं, आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ। सबसे पहले तो हुमैरा असगर का जो मामला था उसका पस मंज़र तो आप सब जानते हैं कि 8 जुलाई को कराची के एक अपार्टमेंट से लाश बरामद हुई थी जो कि इंतहाई बुरी हालत में थी, जिसको पहचानना नामुमकिन था। और यहाँ पर बेलफ के साथ मिलकर पुलिस ने रेड किया था क्योंकि मालिक मकान का ये क्लेम था कि हुमैरा ने पिछले 1 साल से किराया अदा नहीं किया। खैर, उसके बाद इतनी ख़राब हालत में लाश का मिलना, और फिर पुलिस जो है इस पे हर रोज़ एक नए ज़ाविये से मतलब इस पर तहकीकात कर रही है। फिर वहाँ पर CTD की टीम पहुँचती है जिससे मतलब अपार्टमेंट के बारे में वहाँ से उनका ये कहना था कि हमें मिट्टी के प्यालों के अंदर से सफ़ेद सफ़ूफ जो है वो मिला है। ये 6 नमूने जो थे वो उठाए गए थे, 5 जो थे वो मिट्टी के प्यालों में थे और एक जो था वो किचन से मिला था। इसको टेस्ट के लिए भेजा गया। इसकी रिपोर्ट मंजर आम पर आई। जो सफ़ूफ प्यालों में था वो समंदरी नमक निकला, और जो सफ़ूफ किचन के बर्तन से मिला है वो एक आम नमक है। अच्छा, जो एक्सपर्ट्स हैं या जो इस मामले को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं उनका ये कहना है कि नॉर्मली जो समंदरी नमक है वो बदबू ख़त्म करने या कीड़े मकोड़ों को भगाने के लिए जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। अब 2 पॉसिबिलिटीज़ इस मामले में हो सकती हैं। हुमैरा ने खुद रखा हो, क्योंकि हर कोई जो है वो चाहता है कि उसके घर में कीड़े मकोड़े ना आए या स्मेल ना आए, और या फिर जिसने हुमैरा को अगर कत्ल किया है, क्योंकि पुलिस इस पहलू पे ज़्यादा गौर कर रही है, तो उसने हुमैरा की लाश की बदबू मिटाने के लिए वहाँ पर ये सफ़ेद सफ़ूफ जो है वो जगह जगह रखा था। अब पुलिस जो है उसका ध्यान दूसरे पहलू की तरफ ज़्यादा है, और अगर ऐसा है तो फिर ये कुदरती मौत नहीं बल्कि यहाँ पे कुछ छुपाने की कोशिश भी जो है वो की जा रही है। पुलिस की इन्वेस्टिगेशंस ताहाल ऑन गोइंग है, और जैसे ही कोई पेशरफ्त होगी डेफिनेटली वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन ये बज़ाहिर जो मामला है ये कुदरती मौत का नहीं लग रहा। यानी नॉर्मली घरों में जब इस तरह की कोई चीज़ रखी भी जाती है तो वो कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स होते हैं, जैसे वॉशरूम हो गया, किचन में जो नॉर्मली पी ट्रैप्स वगैरह होते हैं वहाँ रखा जाता है। बट 6 जगह से इस तरह के नमूने मिलना, तो पुलिस जो है इस पे मतलब कत्ल के हवाले से इन्वेस्टिगेशंस कर रही है। और मैंने आपको पिछले वीलॉग में भी कहा था कि एक गिरफ्तारी पुलिस ने की हुई है, लेकिन अभी उसको रिवील नहीं किया जा रहा। और कुछ ज़राए ये क्लेम भी कर रहे हैं कि हुमैरा का आईफोन जो लॉस्ट था वो भी मिल चुका है पुलिस को, लेकिन पुलिस जो है वो अभी ये मामलात ऑफिशियल नहीं कर रही, लेकिन ज़राए ये क्लेम कर रहे हैं। लेट्स सी पुलिस ऑफिशियली ये मामलात कब अनाउंस करती है, क्या हकीकत है, ये आने वाला वक्त बताएगा, और जैसे ही कोई डिटेल सामने आएंगी आपको अपडेट करेंगे। दूसरा मामला है सिद्रा का कत्ल, और इसका ये जो सफ़र है रुखसती के वादे से लेकर कब्र तक का है। रावलपिंडी की रिहायशी सिद्रा शादीशुदा थी, मगर इसने अपने घर वालों को छोड़कर मतलब आज़ाद कश्मीर चली गई। वहाँ जाकर इसने उस्मान नामी लड़के से निकाह कर लिया। ये आप में से मोस्टली लोग इसका पस मंज़र जानते होंगे। अदालत में बयान दिया गया कि मैं कंवारी हूँ और ये शादी अपनी मर्ज़ी से कर रही हूँ। फिर ख़ानदान को ये कबूल ना था। फिर लड़की के रिश्तेदार जो थे वहाँ जरगे की शक्ल में पहुँचे और ये वादा किया कि जो हो गया सो हो गया, हम अब इसे रुखसत करेंगे इज्जत के साथ। निकाह वगैरह तो हो चुका था, समझ लें इट वॉज अ काइंड ऑफ कोर्ट मैरिज, मगर सच इसके बिल्कुल बरक्स निकला। लड़की को वापस लाकर कत्ल कर दिया गया। उसको धोखे में रखा गया। ये कहा गया कि हम बाइज्जत तुम्हें अपने घर से रुखसत करेंगे, लेकिन जब वो आई अपने शौहर के साथ तो लड़की को जो है वो मार दिया गया, लाश दफन कर दी गई, और यहाँ तक कि उसकी कब्र का नामो निशान भी मिटा दिया गया और गुमशुदगी की झूठी FIR दर्ज करवाई गई। फिर इंकशाफ होता है
کسی نے قبر کا راز کھولا, قبر کشائی ہوئی, ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آئی کہ گلا دبایا گیا, سانس روک کر مارا گیا, گردن کی ہڈی ٹوٹی ہوئی تھی اور اس کے جسم پر بہت سے تشدد کے نشانات بھی موجود تھے. پولیس نے 4 دن کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی. عدالت نے 6 ملزمان کو ریمانڈ پر دے دیا, جس میں مانی گل جو کہ ممکنہ طور پر اس کا بھائی ہے, عرب گل جو کہ اس کا والد ہے, ظفر اللہ, عصمت اللہ جو جرگہ ممبر ہے, ضیاء الرحمان جو اس کا چچا ہے, اور ایک سلیم گل شامل ہے. اور ایک اور شخص تھا جو اس معاملے میں وعدہ معاف گواہ بننے کو تیار ہے, وہ ہے رکشہ ڈرائیور خیال محمد, جس نے لاش کو قبرستان منتقل کیا. اس نے دفعہ 164 کے تحت عدالت میں اقرار جرم کر لیا اور کہا کہ میں وعدہ معاف گواہ بننا چاہتا ہوں. عدالت نے اسے جیل بھیج دیا اور پولیس کو اجازت دی کہ باقی ملزمان سے مزید تفتیش کی جائے, خاص طور پر وہ تکیہ برآمد کیا جائے جس سے گلا دبایا گیا تھا سدرا کا. یہ کیس اب ایک ہائی پروفائل جو کیس ہے وہ بن چکا ہے. عدالت نے ملزمان کے چہروں سے نقاب ہٹوانے کا بھی حکم دے دیا اور وکیل صفائی کو کیس کی فائل پڑھنے کی اجازت بھی دے دی گئی. اب سوال یہ ہے کیا انصاف واقعی ملے گا یا سدرا کا خون بھی صرف فائلوں میں دفن ہو جائے گا؟ تو یہ اب آنے والا وقت ہی بتائے گا. نارملی غیرت کے نام پر قتل جو کیے جاتے ہیں ان کا انجام کوئی بھی نہیں ہوتا. وہ اس میں سب سے بڑی اگزامپل قندیل بلوچ کے آپ کے سامنے ہے کہ باپ نے ہی FIR درج کروائی بیٹے کے خلاف اور ساری زندگی قندیل بلوچ کو باپ اور بھائی مل کر کھاتے رہے. اس کے بعد بھائی نے قتل کر دیا, باپ نے معاف کر دیا. خیر, تیسرے حصے کی طرف آتے ہیں. بلوچستان کا خاموش ماتم, بانو اور احسان اللہ کا قتل, جس نے بلوچستان کی خاموش فضا کو چیخوں سے بھر دیا. ایک ماں بانو جو تھی 5 بچوں کی ماں تھی اور شہری احسان اللہ سملانی کو بے دردی سے گولیاں مار کر قتل کر دیا گیا اور اس پر مختلف کہانیاں جو تھیں وہ منظر عام پر آ رہی تھی. قتل کی ویڈیو بنائی گئی اور خود قاتلوں کی جانب سے سوشل میڈیا پر وائرل کیا گیا جیسے یہ کوئی اپنی کمیونٹی کے لوگوں کو, اپنے قبیلے کے لوگوں کو, خواتین کو, مردوں کو پیغام دینا چاہتے ہوں. معاملہ میڈیا پر آیا اور ایسے واقعات بلوچستان میں آئے دن ہوتے رہتے ہیں, رپورٹ کم ہوتے ہیں, اس کی ویڈیو بن گئی. اب اس کیس میں اہم ملزم سردار شیر باز صادق زئی کو 10 دن کے ریمانڈ پر تفتیشی ٹیم کے حوالے کیا گیا اور مقتولہ کا بھائی جلال بھی ملزمان میں شامل ہے. کچھ ملزمان اب تک فرار ہیں. پولیس نے ابھی تک تلاش جو ہے وہ جاری رکھی ہوئی ہے. لیکن اب کیا ہوا کہ 2 اگست کو جو سردار ہے اس کو عدالت میں دوبارہ پیش کیا گیا. ایک اور اہم اپڈیٹ اس میں یہ ہے کہ بانو کی والدہ گلجان بی بی نے ضمانت کی درخواست دائر کر دی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ عدالت نے 5 اگست تک سماعت ملتوی کر دی ہے. یاد رہے کہ ان کا DNA اور دیگر سیمپلز بھی لیے گئے تھے. جب کسی کو جوڈیشل کر دیا جائے تو وہ قانونی طور پر ضمانت اپلائی کر سکتا ہے. اس حق کے تحت گلجان نے بیل اپلائی کی ہے. یہ کیس صرف ایک قتل نہیں, یہ سوال ہے بلوچستان کے باسیوں کے انصاف پر کہ یہاں کب تک مظلوموں کی چیخیں صرف سوشل میڈیا پر سنائی دیتی رہیں گی. یہ 3 واقعات اور ان میں جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹس تھیں آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. مزید جو اس میں ڈیولپمنٹس ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آج کے اس ویلاگ سے اتنا, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. خدا حافظ.